प्रोग्राम में एक बार ॿीहर भलीकार पंजाब में सुभाणे ताईं अहम ॾींहुं आहे। लाहौर हाईकोर्ट पारां इहो फ़ैसिलो ॾिनो वियो हो त पंजाब जो वॾो वज़ीर परवेज़ इलाही रहंदो जेसि ताईं गवर्नर पारां जारी कयल नोटिफिकेशन जो फ़ैसिलो नथो अचे ऐं सुभाणे उन बाबति ॿुधणी थियणी आहे। उन दौरान ई पंजाब में अॼु कुझु मुलाक़ातूं बि थियूं आहिनि। सलमान शहबाज़ जी जहांगीर तरीन सां मुलाक़ात थी आहे। परवेज़ इलाही इन मोड में नज़र न पियो अचे त उहो असेंबली छॾे, जॾहिं PTI इहो चाहे पई त इतमाद जो वोट वठी ऐं असेंबलियूं टोड़ियूं वञनि। इन सॼी सूरत हाल बाबति पाण प्रोग्राम में ॻाल्हाईंदासीं। असांखे फ़ोन लाइन ते जॉइन कयो आहे लाहौर मां सीनियर सहाफ़ी ऐं तजनिगार सलमान आबिद साहब। सलमान साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सलमान साहब बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। क्या सूरत हाल इस वक्त बन रही है पंजाब के अंदर? देखिए, बज़ाहिर तो इस वक्त जो असेंबली को तहलील करने का मामला था, लगता तो नहीं है कि असेंबली तहलील हो सकेगी, एक बात। और दूसरी बात यह है कि जो नंबर गेम्स है वो भी दोनों जमातों को हासिल नहीं है। यानी PTI और PML-2 के पास भी कुछ नंबर कम है और PML-N और पीपल्स पार्टी के पास तो बिल्कुल ही नंबर नहीं है, क्योंकि उन्होंने कल भी अपनी पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुलाया था और आज भी बुलाया था। 152-154 लोग उनके भी इकट्ठे हुए थे, बाकी सब लोग गायब है या नहीं आए, जो भी इसकी रीजन देख लें। तो बज़ाहिर तो अक्सरियत तो किसी के पास भी नहीं है, लेकिन मकसद सिर्फ ये है कि जो हुकूमत चाहती है, वफाकी हुकूमत, कि पंजाब में असेंबली को तहलील करने से रोका जाए। बस मुझे लगता है कि बहरहाल असेंबली तहलील होने की तरफ नहीं जाएगी, क्योंकि परवेज़ इलाही साहब भी नहीं चाहते कि असेंबली तहलील हो और कुछ और लोग भी नहीं चाहते कि असेंबली तहलील हो, ना वफाकी हुकूमत चाहती है। तो इसका मतलब है कि असेंबली को बचाने की कोशिश ही हो रही है। बस उसी में ये ऑब्जेक्टिव होगा कि इसको बचाया जाए। लेकिन अब देखना ये है कल सुबह जो है लाहौर हाई कोर्ट क्या फैसला सुनाती है, क्योंकि कल इस केस की पेशी है और उसमें देखना होगा कि जो डेट आती है उसमें क्या मजीद एक्सटेंशन मिलती है परवेज़ इलाही साहब को, या अदालत कोई ऐसी इंस्ट्रक्शन जारी करती है जिसके तहत परवेज़ इलाही साहब को वोट एतमाद का वोट लेना जो है वो अदालती फैसले से मशरूत हो जाएगा। ये चीज़ देखनी होगी कि क्या अदालत कोई ऐसा फैसला देती है, क्योंकि अभी जो अदालत का फैसला था ना वो उसमें थोड़ा सा जिसे कहते हैं लकूना था, क्योंकि अदालत ने ये कहा था कि अगर आपने असेंबली तहलील करनी है तो पहले आपको इतमाद का वोट लेना होगा। तो अब असेंबली को तहलील नहीं हो रही है, तो कल ही अदालत जो है ये डिटरमिन करेगी कि नया फैसला जो है वो किस नोयत का होता है और उसमें किसको पाबंद किया जाता है, वही फैसला करेगा। उसी की बेस पे चीजें आगे चलेंगी। बाकी जो राणा सनाउल्लाह साहब ने कहा, गवर्नर राज वगैरह के जो ऑप्शन वगैरह की बातें हो रही हैं, वो बज़ाहिर एक सियासी बयानबाजी तो हो सकती है, लेकिन उसके इम्कानात इसलिए कम है कि उससे और ज्यादा पंजाब का बुरहान जो है वो बढ़ जाएगा। सलमान साहब, क्या इस मामले के ऊपर भी PTI गौर कर रही है? परवेज़ इलाही साहब के हवाले से जैसे आपने बताया उनका मूड नजर नहीं आ रहा, तो PTI इस्तीफा देने के हवाले से सोच रही है पंजाब के अंदर? देखिए, PTI पंजाब में इस्तीफे उस सूरत में देगी जब उनको ये पता चल जाए कि वफाक में या मरकज में कहीं कुछ चीज तय हो गई है कि इलेक्शन होने जा रहे हैं। अगर इलेक्शन नहीं होने जा रहे, अर्ली इलेक्शन यानी, तो फिर क्या जरूरत है PTI को भी पंजाब हुकूमत छोड़ने की? तो मुझे नहीं लगता कि PTI जो है सिर्फ महज पंजाब और KP को छोड़ दे और वफाक में जो है कोई इलेक्शन ना हो या वफाकी सतह पर यह फैसला ही ना हो सके कि हमें नए इलेक्शन की तरफ जाना है। और इलेक्शन अगर अपने मुकर्ररा वक्त पे होने हैं अक्टूबर 2023 में, तो फिर मुझे लगता है कि शायद PTI भी वो जो इस्तीफों वाला कार्ड है वो भी ना शायद इस्तेमाल कर। सलमान साहब, किस तरह आप मामलात को देख रहे हैं? ज़ाहिर है हमने एक मुसलसल बहरानी कैफियत देखी। कल जो जनीवा में कॉन्फ्रेंस हुई है उसको हुकूमत अपनी बड़ी कामयाबी करार दे रही है। सऊदी अरब की जानिब से भी एक अच्छी खबर सामने आई है मजमूई तौर पर मुल्की मईशत के लिए। अब तो वाज़ेह होता जा रहा है कि इलेक्शन अपने वक्त पर ही होंगे और खान साहब का जो दबाव था वो मुसलसल कम होते हुए नजर नहीं आ रहा आपको मुल्की सियासत में? नहीं, अगर आपको लगता है कि जनीवा का जो कॉन्फ्रेंस हुई है उसके बाद पाकिस्तान में कोई माशी खुशहाली आ जाएगी, तो हमें इस खुशफहमी से निकल जाना चाहिए। ये जो पैसा आया है ये तो सारा का सारा जो है सैलाब जबगान की तामीराती कामों के हवाले से आया है और ये मंसूबे हैं। यानी हमें मंसूबे जमा कराने हैं और मंसूबों के ऊपर अमल दरामद होगा, चाहे वो सड़कों की तामीर है, पुलों की तामीर है, स्कूलों की तामीर है, अस्पतालों की तामीर है, वो तो इस मद में पैसा आया। जो बुनियादी मसला है जिसके अंदर खास तौर पर पेट्रोल की कीमतें हैं, डीजल की कीमतें हैं, बिजली की कीमतें हैं, गैस की कीमतें हैं, अद्वियात की कीमतें हैं, महंगाई है, उसमें तो कोई रिलीफ अभी तक नहीं मिला है और ना मिल रहा है। और दूसरी बात यह है कि जो सऊदी अरब से पैसे आएंगे, लेट्स सी कि वो आ जाएं, लेकिन उससे पहले जो IMF की शराइत के ऊपर, जिसमें आज प्राइम मिनिस्टर ने कल कहा कि वो हाथ जोड़कर IMF से कह रहे हैं कि अभी हम पे सख्त शराइत ना लगाएं, हम अभी बहुत ज्यादा महंगाई करने की पोजीशन में नहीं है,
ان چیزوں پہ عمل درآمد کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. ابھی آئی ایم ایف نے کوئی رسپانس نہیں دیا. امکان یہی ہے کہ آئی ایم ایف کی شرائط پہ جب آپ عمل کریں گے تو آپ کے ہاں ایک اور مہنگائی کا ایک بڑا ریلا جو ہے وہ آنے والا ہے. تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی یہ جو لوگ سمجھ رہے ہیں کہ شاید یہ جو جنیوا والی کانفرنس ہوئی ہے اس کے نتیجے میں پاکستان میں کوئی معاشی ترقی آ رہی ہے. یہ پیسے آئیں گے, آہستہ آہستہ آئیں گے, 3 وقتی سال طور کے پر اندر آئیں گے. ریلیف بہرحال نظر آ رہا ہے. سلمان صاحب بالکل یہ بتائیے گا, ایک تو ظاہر ہے پنجاب کے اندر کل لاہور ہائی کورٹ میں سماعت ہونی اور اس کے بعد دیکھنا ہے کہ صورتحال کیا بنتی ہے. جہانگیر ترین کی سلمان شہباز سے ملاقات ہوئی ہے, آپ پنجاب کے اندر موجود ہیں, کیا اطلاعات ہیں, کیا وہ مسلم لیگ نون کے پاس جا رہے ہیں اور اس کے کوئی امکانات آپ کو نظر آ رہے ہیں آنے والے دنوں میں؟ دیکھیے 2 ہی آپشن ہے نا جی. ایک آپشن یہ ہے کہ علیم خان, جہانگیر ترین اور چودھری سرور, یہ 3 ہی لوگ ہیں نا جی. یا تو یہ چلے جائیں مسلم لیگ نون کے اندر اور یا یہ چلے جائیں پاکستان پیپلز پارٹی کے اندر. ایک آپشن تو یہ ہے, اور ان کو پتا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی پوزیشن کیا ہے, تو ان کو سوٹ کرتا ہے کہ وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے اندر جائیں. ایک بات, اسی لیے سلمان شہباز صاحب کی جو آج ملاقات ہوئی ہے وہ بھی اسی سلسلے کی کڑی ہے. اور یہ مسلم لیگ نون کو مبارک ہو کہ 2 ATM مشینیں جو ہیں یعنی جہانگیر ترین اور علیم خان جو ہے وہ مسلم لیگ نون کے لیے بڑے نرم گوشہ ثابت ہوئے ہیں. ان کے لیے بڑی ہمدردی کا جذبہ پایا جاتا ہے. اب ان کے ذریعے انقلاب لے کے آنا ہے انہوں نے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ مسلم لیگ نون میں بھی شامل نہ ہو اور یہ پیپلز پارٹی میں بھی شامل نہ ہو, اور یہ اپنا ایک نیا دھڑا بنائے ساؤتھ پنجاب کے کانٹیکس میں اور سینٹرل پنجاب سے PTI کے کچھ لوگوں کو توڑیں, کچھ ساؤتھ پنجاب سے الیکٹیبلز کو جوڑیں اور ان کو اسٹیبلشمنٹ کی حمایت حاصل ہو. ایک کنگ پارٹی بنائی جائے جیسے کہ پہلے بھی 2018 کے الیکشن میں بھی الیکٹیبلز بنے تھے. تو اس طرح کا کوئی الائنسز بنایا جائے, پھر وہ گروپ جو بنے گا وہ پیپلز پارٹی اور PMLN کے ساتھ کولیشن کے طور پر الیکشن لڑے گا, کہیں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کرے گا. ایک دوسرا آپشن یہ ہے. لیکن دیکھیے نا, یہ تو وہی باتیں ہو گئی نا کہ پھر اس کا مطلب ہے کہ جو کوئی نہ کوئی پسے پردہ گیم پلان بنا کے بیٹھا ہوا ہے اور وہ جوڑ توڑ کرے گا, سیاسی منورنگ کرے گا, نہیں پر سلمان سیاسی صاحب جو اس وقت صورتحال نظر آ رہی ہے, جیسے آپ نے ذکر کیا, ہم نے یہ دیکھا ہے کہ باپ کے لوگوں کی پیپلز پارٹی سے ملاقاتیں ہو رہی ہیں, بلوچستان کے حوالے سے بھی معاملات جو سامنے آ رہے ہیں. ساؤتھ پنجاب میں ہم نے ملتان کا الیکشن ریسنٹلی دیکھا اور پیپلز پارٹی کو یہ امید ہے کہ ساؤتھ پنجاب سے میں مزید پیپلز پارٹی کو سیٹیں مل سکتی ہیں, لوگ آئیں گے. تو اس کا کوئی امکان آپ کو نظر نہیں آ رہا؟ یہ جو 3 لوگوں کے آپ نے نام لیے, جہانگیر ترین, علیم خان اور چودھری سرور, یہ پیپلز پارٹی کی طرف جا سکتے ہیں یا پھر اپنا کوئی گروپ بنتے ہوئے آپ کو نظر آ رہا ہے؟ دیکھیے پیپلز پارٹی کے پاس پنجاب میں کوئی ووٹ نہیں ہے اس وقت. ووٹ اس وقت جو اصل مقابلہ ہے وہ 1 to 1 ہے PTI اور PMLN کے درمیان. اس کے اندر پیپلز پارٹی چاہے گی کہ وہ مسلم لیگ نون کے ساتھ بھی ایڈجسٹمنٹ کرے اور ایک نیا گروپ بنا کے, جس کی آپ نے بھی ذکر کیا جہانگیر ترین وغیرہ, ان کے ساتھ بھی کوئی ایڈجسٹمنٹ کرنے کی کوشش کرے. تو اس طرح کی کوشش تو ہو سکتی ہے. پیپلز پارٹی وہاں پہ الیکٹیبلز کو بھی اپنے پاس شامل کر لے گی, لیکن الیکٹیبلز کو اتنے بے وقوف نہیں ہے جتنا ہم نے ان کو سمجھ لیا ہے. ان کو بھی پتا ہے پنجاب میں اس وقت جو ہے پیپلز پارٹی کی سیاسی پوزیشن کیا ہے, سوائے مخدوم احمد محمود کے, گیلانی خاندان کے, اور باقی تو ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے ساؤتھ والی سائڈ کے اوپر. تو اس لیے مجھے نہیں لگتا کہ جو صورتحال بلوچستان کے اندر ہے اس طرح کا ماحول پنجاب میں ان کو مل سکے گا. کوشش تو زرداری صاحب کر رہے ہیں. لیٹس سی دیکھتے ہیں کون سے الیکٹیبل جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا رخ اختیار کرتے ہیں. زیادہ تر الیکٹیبل جو ہے وہ ہوشیار ہوتے ہیں, ان کو پتا ہوتا ہے کہ کس کی ووٹ بینک ہے اور کس کا یہاں پہ الیکشن کے اندر جادو چلنا ہے. وہ آپ کے سامنے فی الحال 2 ہی جماعتیں ہیں, پیپلز پارٹی اور اپنا PTI اور PMLN. البتہ بلوچستان کے اندر بھی جو یہ باپ پارٹی کے لوگ جا کے دھڑ دھڑ پیپلز پارٹی میں شامل ہو رہے ہیں. اب یہ سوال تو بنتا ہے نا کہ یہ کیسے شامل ہو رہے ہیں, کس کے کہنے پہ شامل ہو رہے ہیں, کون ان کو پیچھے پشتنائی ان کی کر رہا ہے. یہ بہت سے سوالات ہیں جو میں نے کہا کہ آگے جا کے کھل کر سامنے آئیں گے کہ کیا ہمارے ہاں الیکشن جو ہے یا الیکشن پولیٹکس جو ہے وہ واقعی کوئی فیئر گیم ہوگی یا یہ اسی طرح کی منورنگ ہے جیسے 2018 میں یا اس سے پہلے انتخابات میں ہوتی تھی. بہت شکریہ سلمان عابد صاحب پروگرام میں وقت دینے کے لیے. جے ان وقت صورتحال پنجاب میں نظر اچے پہ عمران خان پارا پریشر قائم کرنے کی کوشش کی وئی ہوئی. اسمبلی کے حوالے سے لاہور ہائی کورٹ پارا فیصلو ڈنو ویو اور لاہور ہائی کورٹ پارا یہ بتایا ویو تو 11 جنوری تائیں جس تائیں پرویز الہی اعتماد جو ووٹ نتھو وٹے تیس تائیں اسمبلی نتھو ٹوڑے سگے. ایندڑ بدھنی تائیں پنجاب جو وڈو وزیر پرویز الہی رہندو. پرویز الہی پارا اسمبلی میں ووٹ نہ وٹھن جو فیصلو کیا ویو ہے. PTI اندر ان تے بھی اختلاف واضح طور تے موجود
मौजूद आहिनि PTI काफ लीग में, उन सां गॾोगॾु सुभाणे इन मामले ते ॿुधणी थियणी आहे, जंहिंखां पोइ ॾिसणो आहे त अदालत कहिड़ो फ़ैसिलो ॾिए थी ऐं ईंदड़ ॾींहंनि में सूरत हाल ख़ासि तौर ते PTI जे हवाले सां केॾांहुं वञे पई। पर जेके ही ॿिनि ॾींहंनि में ख़बरूं आयूं आहिनि उहे मुस्लिम लीग नून जे लाइ बहितर नज़र अचनि पियूं, वफ़ाक़ी हुकूमत जे लाइ ख़ासि तौर ते मुआशी मैदान में बहितर ख़बरूं आहिनि। ॾिसणो इहो आहे त ईंदड़ ॾींहंनि में उन बाबति कहिड़ा क़दम खयां पिया वञनि ऐं अवाम खे रिलीफ ॾियण वारो जेको सवाल आहे उन ते इत्तेहादी हुकूमत केतिरो अमल दरामद करे थी। इन सां ई प्रोग्राम जो पुॼाणे थो पहुतो पंहिंजे मेज़बान मेराज हबीब खे ॾींदा इजाज़त।